पंजाब यूनिवर्सिटी के करीब डॉल्फिन पीरो फोर्स का डाकुओं से टाकरा, फायरिंग के तबादले में राहगीर लड़की जाँ बहक, तीनों डाकू गिरफ्तार, लड़की को डाकुओं की गोली लगी, पुलिस का दावा। पंजाब यूनिवर्सिटी के करीब पुलिस मुकाबला, वज़ीर आला पंजाब ने वाक़े का नोटिस ले लिया, वाक़े की जामिया तहक़ीक़ात करने का हुक्म, IG इनाम गनी से मुकम्मल रिपोर्ट तलब। IG इनाम गनी की ज़ेरे सदारत अहम इजलास, मनशियात फरोशों के खिलाफ ऑपरेशंस, नताइज का जायजा। IG बोले नौजवान नस्ल को मनशियात से महफूज रखने के लिए हर मुमकिन इक़दामात करेंगे। पंजाब पुलिस में उथल पुथल ना रुक सकी, मजीद 9 अफसरों के तबादले, ईसा खान एडिशनल SP सदर डिवीजन, मंसूर कमर SP इन्वेस्टिगेशन ब्रांच 3 तैनात। बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी में बलोच तलबा का कोटा खत्म, तलबा का फैसल चौक पर धरना, नारेबाजी। शाइस्ता परवेज, अज़मा बुखारी, किरण डार की धरने में शिरकत, कहा तलबा मुल्क का मुस्तकबिल है। इस्लामी जमीयत तलबा ने फीसों में इजाफा जुल्म करार दे दिया, फीस घटाओ ग्रांट बढ़ाओ मुहिम का आगाज, फीसों में कमी, ग्रांट में इजाफा ना किया तो तहरीक चलेगी, रहनुमाओं का ऐलान। वज़ीर आला की ज़ेरे सदारत अहम इजलास, आला तालीम के फ़रोग़ और मुस्तक़बिल की मनसूबा बंदी का जायजा। सरदार उस्मान बुज़दार कहते हैं आला तालीम के फ़रोग़ के लिए तमाम वसाइल मुहैया किए जाएंगे। इंतजार की घड़ियां खत्म, ऑरेंज ट्रेन 26 अक्टूबर से ट्रैक पर दौड़ेगी, वजीर ट्रांसपोर्ट ने खुशखबरी सुना दी, किराया 40 रुपए मुकर्रर, ट्रेन सुबह 7:30 से रात 8 बजे तक चलेगी। हुकूमती दावों के बावजूद शहर में महंगाई का तूफान, 860 रुपए किलो आटे का थैला बदस्तूर नायाब, 15 किलो आटे का थैला 1400 रुपए किलो में फरोख्त होने लगा, शहरियों को शदीद परेशानी। महंगाई ने आवाम की जिंदगी से मिठास छीन ली, शहर में चीनी की कीमतें भी आउट ऑफ कंट्रोल, 105 से 110 रुपए किलो बिकने लगी, यूटिलिटी स्टोर्स पर भी नायाब। अशिया ज़रूरिया की कीमतों को लगाम कैसे डालें, चीफ सेक्रेटरी की ज़ेरे सदारत इजलास, अशिया ज़रूरिया की कीमतों दस्तयाबी का जायजा, दुकानों पर निर्खनामे लगाने को यकीनी बनाने की हिदायत। सोच भी नहीं सकते थे सिलेक्टेड का चेहरा इतना भयानक होगा, महंगाई पर मरियम नवाज का ट्वीट, कहा सिलेक्टेड के खिलाफ हालात का पलटा खा जाना गरीबों की बद्दुआओं का नतीजा है, गरीब की बद्दुआ अर्श हिला देती है। मैंने वहां पे मादरे मिल्लत के नारे लगवाए, आज ये भी मैं पूरी पाकिस्तानी कौम के सामने रख दूं, ये पागल सरफिरा शख्स वहां पर मादरे मिल्लत जनाब अपनी जोया माजिदा को समझ के नारे मार रहा था। ये पूरा वहां पे जो गैंग था ना, ये पूरा गैंग, ये सफदर अमान वहां पे सारों को अपनी जोजा माजिदा को मादरे मिल्लत करार देकर जिंदाबाद के नारे लगा रहा था। पकड़ा गया तो कहता है जनाब मैं मादरे मिल्लत फातिमा मोहतरमा फातिमा जिन्ना की जिंदाबाद के नारे लगा रहा था। तो मैं समझता हूं कि लोगों को बेवकूफ मत बनाओ। बेगम सफ्तर मलिका ट्विटर, सोशल मीडिया की लीडर हैं, फैयाजुल हसन चौहान के लफ्जी वार, IG सिंध को करप्ट करार दे दिया, कहा मिक्स अचार पार्टी तमाशा, आशा और भाषा के गिर्द घूम रही है। पंजाब में पहली बार 20 किलो आटे के थैले की 1200 रुपए में फरोख्त, क्रेडिट उस्मान बुज़दार अलमारूफ चुप साई को जाता है, अज़मा बुखारी बोली आटा पुड़ियों की सूरत में मिल रहा है। ऑपोजिशन जमातें मुल्क में इंतशार पैदा करने के लिए इकट्ठी हुई, वज़ीर आला की मुलाकात करने वाले मुंतखब अरकान से गुफ्तगू, कहा ऑपोजिशन अफरा तफरी फैलाने की मनफी सियासत कर रही है।
اپوزیشن کو جواب کیوں نہیں دیتے؟ وزراء کی خاموشی پر وزیر اعظم برہم، کابینہ ارکان کی کلاس کر دی۔ اسلم اقبال، راجہ بشارت سمیت 8 وزراء کو میڈیا پر متحرک رہنے کی ہدایت۔ محمد صفدر کی کراچی میں گرفتاری، نون لیگ خواتین ونگ کا واقعے کے خلاف احتجاج کرنے کا فیصلہ۔ ویمن ونگ لاہور کی صدر شائستہ پرویز ملک نون لیگ کے مظاہرے کی قیادت کریں گی۔ خواجہ آصف کی پیشی کی اندرونی کہانی، لاہور رنگ پر عمران خان مخالفین کے خلاف اداروں کو استعمال کر رہے ہیں، منی لانڈرنگ ثابت نہیں ہوئی، خواجہ آصف کا تفتیشی ٹیم کو جواب۔ شہباز شریف کے خلاف ریفرنس دائر، ٹرائل شروع ہو چکا، جسمانی ریمانڈ میں توسیع کا جواز نہیں، جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجا جاتا ہے، احتساب عدالت کا تحریری فیصلہ جاری۔ ڈی سی مدثر ریاض ملک کی زیر صدارت انسداد پولیو مہم بارے اجلاس، ایڈیشنل سیکرٹری ہیلتھ اور سی ای او ہیلتھ نے بریفنگ دی، ڈی سی کہتے ہیں پولیو کا خاتمہ اولین ترجیح ہے۔ محنت کا ثمر مل گیا، لاہور یونیورسٹی آف مینجمنٹ کا 19واں کانووکیشن، گورنر چوہدری سرور کی شرکت، 1516 بیچلرز، 295 ماسٹرز کی ڈگریز تقسیم۔ پولیس کے آڈٹ پیروں میں مبینہ بے ضابطیوں کا انکشاف، پنجاب کی پی اے سی کے سامنے نامکمل ریکارڈ پیش، کمیٹی کا آئی جی کو مکمل ریکارڈ پیش کرنے کا حکم۔ محکمہ داخلہ پنجاب کا اسلحہ لائسنس کمپیوٹرائزڈ کرانے کا معاملہ، 31 دسمبر کی ڈیڈ لائن مقرر کر دی، لاکھوں شہریوں کے پرانے اسلحہ لائسنس منسوخ کیے جانے کا خدشہ۔ جیلوں میں قیدیوں کو سہولیات کے دعوے دھرے کے دھرے، جیلوں میں قیدی زیادہ، بستر کم، پنجاب بھر میں 46,000 قیدی سردی میں ٹھنڈی زمین پر سونے پر مجبور۔ مقبوضہ کشمیر میں لاک ڈاؤن کے خلاف 27 اکتوبر کو یوم سیاہ، چیئرمین کشمیر کمیٹی کی زیر صدارت اجلاس، یوم سیاہ پر 90 شاہراہ سے فیصل چوک تک ریلی نکالی جائے گی، راجہ بشارت۔ سیکریٹری لیبر کی زیر صدارت اہم اجلاس، دکانداروں، چھوٹے کاروبار کی رجسٹریشن کے لیے موبائل ایپ کی تیاری کا فیصلہ، پی آئی ٹی بی کی ایڈیشنل ڈائریکٹر کی ایپ پر بریفنگ۔ کورونا سے بچاؤ کے لیے میڈیکل آلات کی درآمد پر شرائط کا کیس، آلات کے لیے این او سی کی شرط سے کسی کا حق سلب نہیں ہوتا، حکومت کے دلائل، لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ محفوظ کر دیا۔ پھل فروش، دودھ فروش، پرچون دکانداروں کے پلاسٹک بیگز کے استعمال پر پابندی، لاہور ہائی کورٹ نے آئندہ سماعت پر محکمہ ماحولیات سے عمل درآمد رپورٹ بھی مانگ لی۔ سرکاری کالجز میں لیکچررز کی بھرتی میں معذور افراد کا کوٹا مختص نہ کرنے کا اقدام چیلنج، عدالت نے پنجاب ہائر ایجوکیشن پبلک سروس کمیشن سے تفصیلی رپورٹ طلب کر لی۔ سپریم کورٹ بار کی نائب صدارت کے امیدوار کی نااہلی کا کیس، عدالت نے نائب صدر کے امیدوار اقبال گیلانی کی نااہلی کا نوٹیفکیشن معطل کر دیا، پاکستان بار سے جواب طلب۔ پنجاب بار کونسل کے ملازم پر وکیل کا تشدد، پنجاب بار کونسل نے تمام ملازمین کی کام چھوڑ ہڑتال، ملازم پر تشدد کرنے والے وکیل کے خلاف فوری طور پر کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔
मुलाजमत पेशा खवातीन को हिरासा करने का केस, हुकूमत बताए कानून में बेहतरी कैसे लाई जा सकती है। जज का इस्तफसार, विफाकी और सूबाई हुकूमत को नोटिस भी जारी कर दिए। विमेन प्रोटेक्शन एंड सेफ्टी के हवाले से निजी होटल में सेमिनार, सूबाई वज़ीर कानून राजा बशारत की शिरकत। कहा, खवातीन के मसाइल के हल के लिए कानून साजी करेंगे। पंजाब यूनिवर्सिटी में इंजीनियर डॉक्टर मोहम्मद अकरम शेख की किताब की तकरीब रोनुमाई, वजीर हायर एजुकेशन राजा यासिर हुमायूं और उर्दू के सीनियर तरीन उस्ताद डॉक्टर ख्वाजा मोहम्मद ज़िक्रिया की खुसूसी शिरकत। चेयरमैन पंजाब ज़कात व उशर काउंसिल चौधरी बिलाल एजाज और बिजनेसमैन मियां तारिक जावेद का सुंदस फाउंडेशन का दौरा, ज़ेर इलाज बच्चों की इयादत की, केक काटा, घुल मिल गए। डबल डेकर बस के मुसाफिरों के लिए अच्छी खबर, रूट में मजीद मकामात शामिल। शालामार बाग, बुद्धू का आवा, दाई अंगा के मकबरे के बाद अब वाहगा बॉर्डर को भी शामिल कर लिया गया। कमिश्नर लाहौर का सहूलत बाजार शादमान का दौरा, जुल्फ़िकार घुमन की खरीदारी के लिए आए शहरियों से गुफ्तगू, मयार और क्वालिटी बारे पूछा। शहरियों ने बाजार के इंतजामात को तसल्ली बख्श करार दे दिया। ई लाइब्रेरी निश्तर पार्क में कोरोना और डेंगू से बचाव के लिए आगही सेमिनार, डायरेक्टर स्पोर्ट्स और डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स अफसर की शिरकत। मुकर्ररीन की पानी जमा न होने देने की अपील। PIA और निजी बैंक के दरमियान मुआहिदा, अकाउंट खोलने वाले सार्फिन को बजरिया कुरानदाजी PIA रिटर्न टिकट देगी। कुरानदाजी मुहिम 3 माह जारी रहेगी। पाकिस्तान फिल्म प्रोड्यूसर्स एसोसिएशन का इजलास, फिल्म इंडस्ट्री की बहाली के लिए फैसले। एक कंपनी से भी मुआहिदा कर लिया। मियां अमजद फरजंद ने 5 नई फिल्में बनाने का ऐलान भी कर दिया। पाकिस्तान जिम्बाब्वे क्रिकेट सीरीज कौमी टीम की प्रैक्टिस, हेड कोच चीफ सेलेक्टर मिसबाह उल हक ने खिलाड़ियों को खुशामदीद कहा। खिलाड़ियों को कोरोना SOPs पर ब्रीफिंग भी दी। और जश्न आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शहर में ईद मिलादुन नबी मनाने की तैयारियां उरूज पर। गलियां और बाजार सजाए जाने लगे, घरों पर भी चिरागा, महाफिल मिलादुन नबी का भी इनेकाद।